जिला शेखुपुरा पंजाब के नामवर अजला में शामिल होता है। गुज़िश्ता कुछ दहाइयों में इस शहर में कुछ ऐसी शख्सियात ने जन्म लिया जो जुराइम पेशा होने के साथ साथ पूरे पंजाब में खौफ और दहशत की इलामत बने। शेखुपुरा की तारीख के इन जुराइम पेशा अफराद ने कब्जा माफिया, टारगेट किलिंग, पुलिस मुकाबले, मंशियात फरोशी, कत्ल, इक़दाम कत्ल, अगवा बराए तावान और इस जैसे कई जुराइम में मुलविस होकर जिला शेखुपुरा के साथ साथ पूरे पंजाब की आवाम के लिए खौफ और दहशत की इलामत बने रहे। यहाँ पर आपको बताते चले कि ये ऐसे अफराद थे जिनके सामने कई दफा इदारे भी बेबस हो चुके थे। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम शेखुपुरा के 5 सबसे खतरनाक तरीन इश्तिहारी मुजरिमों के बारे में बताएंगे। ये लोग डॉन ऑफ शेखुपुरा के नाम से भी जाने जाते थे। वीडियो शुरू करने से पहले हमारा YouTube चैनल सियासत पाकिस्तान सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ दिए गए बेल आइकन को भी दबा दें ताकि मजीद इस तरह की वीडियोस सबसे पहले पहुंच सके आप तक। तो चलिए वीडियो का बाकायदा आगाज करते हैं। नंबर 5, मलिक इकबाल उर्फ बाली। दोस्तों, इस शख्स ने अपने 2 भाइयों के कत्ल का बदला लेने के लिए शेखुपुरा के सबसे ताकतवर खोखर ग्रुप के साथ टक्कर ले ली। दुश्मनी के आगाज से अंजाम तक इस शख्स पर तकरीबन 58 यानी 58 केसेस मुख्तलिफ संगीन मुकदमात के दर्ज थे। उस वक्त के DPO शेखुपुरा जुल्फकार चीमा ने मलिक बाली को कमांडो का लक़ब दिया था क्योंकि ये शख्स कई बार पुलिस मुकाबलों में जिंदा बच निकला। दोस्तों, एक दफा मलिक बाली का अपने गांव की एक नहर पर कुछ डाकुओं से आमना सामना हो गया। इस शख्स ने जबरदस्त जवाबी वार किया और डाकू भाग निकले। इसी तरह अपने मुखालिफ खोखर ग्रुप पर कचहरी के अंदर मलिक बाली ने जोरदार हमला करके इनके कई लोग कत्ल कर डाले। अपने इश्तिहारी दोस्तों में इस शख्स का आम ऐलान था कि मेरे गांव में जो भी मुझे मिलने आए तो अपनी नजरें झुका कर रखे। अगर किसी दोस्त ने भी मेरे गांव की किसी माँ बहन पर नजर डाली तो मैं उसे कत्ल कर दूंगा। 10 साल तक इश्तिहारी रहने वाला मलिक बिलाल उर्फ बाली आखिरकार एक बड़े पुलिस मुकाबले में कत्ल हो गया। याद रहे कि इस शख्स के सर की कीमत हुकूमत पंजाब ने 10 लाख रुपए मुकर्रर कर रखी थी। दोस्तों, मलिक इकबाल उर्फ बाली ने अपने मुखालिफिन के कई अफराद को कत्ल किया, जबकि कई पुलिस मुकाबलों में इसके भी बहुत सारे साथी कत्ल हो चुके थे। नंबर 4, जहांगीर भट्टी। दोस्तों, शेखुपुरा से ताल्लुक रखने वाला जहांगीर भट्टी वो इश्तिहारी मुजरिम था जिसने अपनी जिंदगी का पहला कत्ल 9वीं जमात में किया था। उस वक्त इसकी उम्र तकरीबन 15 साल थी। इस शख्स की दुश्मनी इतनी बड़ी और खतरनाक थी कि उस वक्त के वजीर आला पंजाब को इस दुश्मनी में खुद मौका पर आना पड़ा। यहाँ पर आपको बताते चले कि इस बड़ी दुश्मनी में 70 के करीब अफराद कत्ल हुए, जबकि सैकड़ों लोग जख्मी हुए थे। जहांगीर भट्टी ग्रुप की दुश्मनी शेखुपुरा के ही एक कैसर उर्फ कैसरी ग्रुप के साथ थी और इस दुश्मनी का आगाज इलेक्शंस में हार जीत की वजह से हुआ। दोस्तों, ये दुश्मनी बढ़ते बढ़ते इतनी खतरनाक हो चुकी थी कि ये दोनों ग्रुप आए रोज एक दूसरे की गाड़ियों पर हमले करके कई लोगों को कत्ल कर देते थे। जहांगीर भट्टी पर कई कातलाना हमले हुए, लेकिन हमेशा ये बच निकलते थे। आखिरकार मुखालिफिन ने अपने ही एक शख्स को जाहिरी तौर पर अपने खिलाफ खड़ा करके उसे जहांगीर भट्टी की हिमायत हासिल करवाई। जहांगीर भट्टी जब उस शख्स पर पूरा एतबार कर चुका था तो उस शख्स ने एक दिन जहांगीर भट्टी पर फायरिंग करके इसे कत्ल कर दिया। दोस्तों, जहांगीर भट्टी के जनाजे के दौरान इसके कबायली पठान दोस्त 200 मुसल्लह अफराद के साथ गांव में दाखिल हो गए और इसके घर वालों से इजाजत चाही कि हम पहले बदला लेंगे फिर जहांगीर भट्टी को दफन करेंगे, लेकिन इस शख्स के घर वालों ने उन्हें ऐसा करने की इजाजत ना दी। जहांगीर भट्टी के बाद इसके वुरसा ने भी मुखालिफिन के कई लोग कत्ल किए और एक ऐसा वाकया पेश आया कि उस वक्त के वजीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही को खुद मौका पर पहुंचना पड़ा। नंबर 3, चौधरी मोहम्मद कासिर भट्टी। दोस्तों, इस शख्स की भी मुख्तलिफ ग्रुपों से काफी ज्यादा दुश्मनियां थी और इन दुश्मनियों में दर्जनों अफराद कत्ल हुए थे। इस दुश्मनी का आगाज कॉलेज लाइफ में स्टूडेंट तंजीमों के दरमियान लड़ाई झगड़े से हुआ। वक्त गुजरने के साथ साथ ये लड़ाई झगड़े कत्ल व गारत में तब्दील हो गए। दोस्तों, एक दफा कातलाना हमले में कासिर भट्टी के वालिद और चचाजाद भाई को मुखालिफिन की तरफ से कत्ल कर दिया गया और इसी तरह एक दूसरे मौके पर अदालत में तारीख के लिए जाते हुए मुखालिफिन ने कासिर भट्टी के भाई हिजर हयात समेत इनकी फैमिली के 7 अफराद को मौत के घाट उतार दिया। इन ग्रुपों की दुश्मनियों में कासिर भट्टी ने भी कई दफा अपने मुखालिफिन के लोग कत्ल किए और जेल में भी रह चुके थे। कई ग्रुपों के साथ चलने वाली इन दुश्मनियों में दर्जनों अफराद कत्ल होने के बाद आखिरकार इन ग्रुपों के राजीनामे हो गए और आज चौधरी मोहम्मद कासिर भट्टी PTI के प्लेटफॉर्म से अपने इलाके में सियासत कर रहे हैं। नंबर 2, हानू विर्क। दोस्तों, हानू विर्क जैसे अनोखे इश्तिहारी के बारे में आपने इससे पहले शायद नहीं सुना होगा। ये ऐसा मुनफरिद एक ताकतवर इश्तिहारी था जिसने अपने आसपास के 40 गांव में सरेआम ऐलान किया
کہ اگر کوئی شخص کسی پر ظلم کرے گا، نماز نہیں پڑھے گا یا منشیات فروشی کرے گا تو میں اسے قتل کر دوں گا۔ اس شخص نے اپنے بھائی اور چچا کے قتل کا بدلہ لینے کے لیے دشمنی کا آغاز کیا۔ اس شخص نے اپنے ساتھیوں کے ہمراہ مل کر کئی قتل کیے اور اسے سزائے موت سنا دی گئی، لیکن جب بینظیر بھٹو 1988 میں پہلی دفعہ پرائم منسٹر بنی تو اس کی سزائے موت معاف کرا دی گئی۔ اس شخص نے کئی اشتہاریوں کے ساتھ مل کر ایک بہت بڑا گروپ بنا رکھا تھا۔ پورے علاقے میں ہانو ور کے مخالفین تو اس سے ڈرتے تھے، لیکن غریب اور عام لوگ اس سے بہت خوش تھے، کیونکہ یہ عام لوگوں کی خوب داد رسی کرنے کے ساتھ ساتھ ان کی کافی مدد بھی کیا کرتا تھا۔ ہانو ورک نے جب آس پاس کے 40 دیہاتوں میں اسلامی قوانین نافذ کرنے کا اعلان کروایا تو کئی طاقتور شخصیات نے اس کی نفی کی۔ کچھ ہی دنوں تک ہانو ورک نے اپنی بات نہ ماننے والے ان لوگوں کو ڈھونڈ کر قتل کیا اور تمام منشیات فروشوں، غریبوں پر ظلم کرنے والوں کو ختم کر دیا۔ دوستو، اس شخص نے اپنی گینگ کے ساتھ مل کر کئی پولیس مقابلے بھی کیے اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے دشمن کے کئی لوگوں کو بھی قتل کیا۔ اسی علاقے کی ایک بیوہ اور مستحق عورت جس کی ہانو ورک مالی لحاظ سے بہت مدد کیا کرتا تھا، اسی عورت نے ہانو ورک کی مخبری کر کے پولیس مقابلے میں اسے قتل کروا دیا۔ نمبر 1، کاشی بٹی۔ دوستو، کاشی بٹی نامی یہ شخص شیخو پورہ کا سب سے بڑا بدماش تھا۔ یہ شخص اتنا طاقتور اور اثر و رسوخ والا تھا کہ اس نے اپنے علاقے میں سرے عام کچھ بورڈ لگوا رکھے تھے۔ ان پر واضح لکھا تھا کہ پولیس کا یہاں پر آنا سختی سے منع ہے۔ اس شخص نے اپنے دور میں پورے ضلع میں خون کی ندیاں بہا ڈالی تھی اور یہ پنجاب پولیس سے اتنی نفرت کرتا تھا کہ اس نے پولیس کے سامنے سرے عام اعلان جنگ کر رکھا تھا۔ کاشی بٹی گروپ پورے ضلع شیخو پورہ میں قتل، اقدام قتل، اغوا برائے تاوان اور منشیات فروشی جیسے دندوں میں کافی مشہور تھا۔ اس شخص نے کئی دفعہ پولیس مقابلوں میں راکٹ لانچروں اور دستی بموں کی مدد سے پولیس والوں پر حملے کیے۔ پولیس اور باقی کئی ادارے کاشی بٹی گروپ کے خلاف کارروائی کرنے سے بے بس ہو چکے تھے۔ یہ لوگ شہر کے بڑے بزنس مینوں اور تاجروں کو اغوا کر کے ان سے بھاری تاوان وصول کیا کرتے۔ دوستو، ایک دفعہ پنجاب پولیس کے کچھ اہلکاروں نے کارروائی کرتے ہوئے کاشی بٹی کے ایک ساتھی کو گرفتار کر لیا۔ جب اس بات کا علم کاشی بٹی کو ہوا تو اس نے اپنے 20 گن مینوں سمیت اس تھانہ پر حملہ کر دیا۔ پولیس اہلکاروں کے سامنے کاشی بٹی اپنے ساتھیوں کے ہمراہ تھانے میں داخل ہوا اور اپنے اس ساتھی کو حوالات سے فرار کروا کر چلا گیا۔ کچھ ہی عرصہ بعد شیخو پورہ کے ایک بہت بڑے سیاسی بزنس مین کو کاشی بٹی گروپ نے اغوا کر کے اس سے 1 کروڑ روپے تاوان وصول کیا۔ اس وقت کے وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف نے اس واقعہ کا سخت نوٹس لیا اور پنجاب پولیس کے ڈی آئی جی سرفراز چیمہ کو ریجنل پولیس آفیسر شیخو پورہ تعینات کر دیا۔ اس پولیس آفیسر کی سربراہی میں سینکڑوں پولیس اہلکاروں کو تیار کر کے کاشی بٹی گروپ کے خلاف گرینڈ آپریشن شروع کیا گیا۔ دوستو، پنجاب پولیس کے سینکڑوں اہلکاروں نے کاشی بٹی گروپ کو چاروں طرف سے گھیر لیا، جس کے نتیجے میں کاشی بٹی گروپ کی طرف سے راکٹ لانچر اور ہینڈ گرنیڈ پولیس والوں پر پھینکے گئے۔ اس بڑے پولیس مقابلے میں دونوں طرف سے کئی افراد قتل ہوئے، لیکن کاشی بٹی کو بھی کئی گولیاں لگیں اور زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے وہ بھی موقع پر جاں بحق ہو گیا۔ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی، اس بات کا اظہار کومنٹس باکس میں ضرور کیجیے گا۔ اگر آپ مزید اس طرح کی جرائم کی داستانیں سننا چاہتے ہیں تو سکرین پر دی گئی ویڈیوز میں سے کسی پر بھی کلک کر دیں۔